बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, मिडल ईस्ट की सियासत में एक बार फिर भूचाल आ गया। इसराइल ने ईरान के सबसे सीनियर जौहरी साइंसदान मोहसिन फखरीजादे को हमला करके हलाक कर दिया। दूसरी जानिब ईरान के सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया। ईरानी मिसाइलों का रुख इसराइल की जानिब मोड़ दिया गया। ईरानी सिपा पासदाराने इनकलाब ने हमले का बराह रास्त जिम्मेदार करार देते हुए इसराइल को तारीखी सबक सिखाने का ऐलान कर दिया। किसी वक्त भी बड़ी जंग छिड़ सकती है। वीडियो की तफसील में जाने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, ईरान ने ऐलान किया है कि वह अपने सीनियर जौहरी साइंसदान मोहसिन फखरीजादे की हलाकत का बदला लेगा। मोहसिन फखरीजादे पर जुमे को दमावंद के इलाके अबसर्द में हमला किया गया था, जिसके बाद वो अस्पताल में हलाक हो गए। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के अस्करी मुशीर हुसैन दीगान ने कहा है कि वो इस हमले के मुर्तकिब अफराद पर तूफान की तरह चोट पहुंचाएंगे। मगरिबी इंटेलिजेंस इदारों का ख्याल है कि फखरीजादा ईरान के खुफिया जौहरी हथियारों के प्रोग्राम के रूहे रवां थे और कई ममालिक के सफारतकार उन्हें ईरान के बम का बाप भी कहते थे। ईरान का इसरार है कि उसका जौहरी प्रोग्राम पुरअमन मकासद के लिए है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफीर माजिद तख्त रवांची ने कहा कि यह कत्ल बैनुल अक़वामी कवानीन की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है और इसका मकसद खित्ते में अफरा तफरी फैलाना है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ ने इसे एक रियासती दहशत गर्दी करार देते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि इसमें इसराइल के मुलव्विस होने के इशारे हैं। एक ट्वीट में उनका कहना था कि इस बुज़दिलाना कार्रवाई से जिसमें इसराइल के किरदार के इशारे हैं, यह नजर आता है कि इसके मुर्तकिब जंग के लिए कितने बेताब हैं। उन्होंने बैनुल अक़वामी बिरादरी से मुतालबा किया कि वो रियासती दहशत गर्दी के इस अमल की मुज़म्मत करे। नाज़रीन इकराम, अप्रैल 2018 में ईरान के जौहरी प्रोग्राम के बारे में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की एक प्रेसिडेंशियल में फखरीजादे का नाम बिलखुसूस पेश किया गया था। कत्ल की खबर पर अभी तक इसराइल से कोई बयान नहीं आया। ईरान की हुकूमत ने फखरीजादा की शहादत पर उन्हें मुबारकबाद दी है। उनकी मौत की खबर एक ऐसे वक्त पर आई है जब ये तशवीश जाहिर की जा रही थी कि ईरान ज्यादा मिकदार में यूरेनियम अफजुदा कर रहा है। यूरेनियम की अफजुदगी सिविल न्यूक्लियर पावर जनरेशन और मिलिट्री जौहरी असले के लिए अहम जुज़्व है। अमरीकी खुफिया इदारे CIA के साबिक सरबराह जॉन ब्रेनन ने कहा कि साइंसदान का कत्ल मुजरिमाना और इंतहाई गैर जिम्मेदाराना अमल है जो खित्ते में तनाज़े को हवा देने का सबब बन सकता है। उन्होंने अपनी सिलसिलावार ट्वीट्स में कहा कि फखरीजादे के कत्ल से हलाकत खेज रद्द अमल और इलाकाई तनाज़े के एक नए मरहले का खतरा है। जॉन ब्रेनन ने मजीद कहा कि वो नहीं जानते कि आया किसी गैर मुल्की हुकूमत ने फखरीजादे की हलाकत की इजाजत दी या उन्हें हलाक किया। नाज़रीन इकराम, 2015 में ईरान के साथ 6 आलमी ताकतों ने ईरान पर यूरेनियम की अफजुदगी की हद मुकर्रर की थी, मगर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में उस मुआहदे से अमरीका को यह कहते हुए निकाल लिया था कि ईरान जानबूझकर मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। नवमुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन ने ऐलान किया कि जब वो जनवरी में सदारत का ओहदा संभालेंगे तो ईरान के साथ दोबारा मुज़ाकरात करेंगे। इसराइल इसकी मुखालिफत करता रहा है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आपको मोहसिन फखरीजादे के बारे में बताते हैं कि उनके साथ ये हादसा कैसे हुआ है। ईरान की खबर एजेंसी के मुताबिक हमला आवरों ने पहले बम चलाया और उसके बाद फखरीजादे की कार पर फायरिंग शुरू कर दी। ईरान की वजारत दिफा के मुताबिक जुमे को मुसल्लह दहशतगर्दों ने वजारत के रिसर्च एंड इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह मोहसिन फखरीजादे को लेकर जाने वाली गाड़ी को निशाना बनाया। दहशतगर्दों और उनके मुहावजों के दरमियान झड़प के दौरान फखरीजादा शदीद जख्मी हो गए और उन्हें अस्पताल ले जाया गया। बदकिस्मती से तिबी टीम को उनकी बचाने की कोशिशें नाकाम साबित हुई और चंद मिनटों पहले वो हलाक हो गए। फारिस न्यूज एजेंसी ने पहले रिपोर्ट किया था
کہ ابسرد کے شہر میں مصطفیٰ خمینی بلیوارڈ پر کار دھماکہ ہوا تھا۔ رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ عینی شاہدین کے مطابق 3 سے 4 افراد جن کو دہشت گرد کہا گیا تھا واقعے میں ہلاک ہو گئے تھے۔ فارس نیوز نے کہا تھا کہ سیکیورٹی فورسز نے اس خبر کی تصدیق کی ہے۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر نے کہا ہے کہ وہ ایرانی سائنسدان کے قتل کا بدلہ لیں گے جیسے ماضی میں لیتے رہے ہیں۔ میجر جنرل حسین سلامی نے کہا کہ جوہری سائنسدان کا قتل جدید سائنسوں تک ہماری رسائی روکنے کے لیے عالمی بالادستی کی سب سے واضح خلاف ورزی ہے۔ قتل کی خبر پر ابھی تک اسرائیل کی جانب سے کوئی بیان نہیں آیا۔ رائٹرز کے مطابق پینٹاگون نے بھی اس پر کوئی بیان دینے سے انکار کیا ہے۔ ناظرین اکرام، اگر فخری زادے کے متعلق جانا جائے کہ محسن فخری زادے کون تھے تو فخری زادے ایران کے نامور جوہری سائنسدان تھے اور پاسداران انقلاب اسلامی کے ایک سینئر افسر بھی تھے۔ مغربی سیکیورٹی ذرائع انہیں انتہائی بااثر اور ایران کے جوہری پروگرام کے اہم معاون کار سمجھتے تھے۔ 2018 کو اسرائیل کو ہونے والی ایک اہم دستاویزات کے مطابق وہ جوہری اسلحہ بنانے کے پروگرام کے سربراہ تھے۔ 2015 میں نیو یارک ٹائمز نے ان کا موازنہ جے رابرٹ اوپن ہائمر سے کیا تھا۔ اوپن ہائمر وہ ماہر طبیعیات تھے جنہوں نے امریکہ کے مین ہیٹن پروجیکٹ کی منصوبہ بندی کی تھی، جس کے ذریعے دوسری جنگ عظیم کے دوران پہلے جوہری ہتھیار بنائے تھے۔ ایران کے حزب اختلاف کے گروہ NCRI کی 2011 میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق فخری زادے 1958 میں ایران کے شہر قم میں پیدا ہوئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ بطور طبیعیات کے پروفیسر انہوں نے پروجیکٹ عماد کی سربراہی کی تھی۔ یہ مبینہ طور پر وہی خفیہ پروگرام ہے جو 1989 میں ممکنہ طور پر جوہری بم بنانے کے لیے شروع کیا گیا تھا۔ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے مطابق یہ پروگرام 2003 میں بند کر دیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ 2010 سے 2012 کے درمیان 4 ایرانی سائنسدانوں کو قتل کیا گیا تھا اور ایران ان کے قتل میں اسرائیل کے ملوث ہونے کا الزام لگاتا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ ایک ہفتہ قبل امریکی اخبار نے انکشاف کیا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے قومی مشیر کے سینئر مشیروں سے پوچھا تھا کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کے کیا امکانات ہیں۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں 4 موجودہ اور سابق امریکی عہدیداروں کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ یہ ملاقات ایک ہفتہ قبل جمعرات کے روز اوول آفس میں ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی نے ایک رپورٹ جاری کی تھی جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ایران کے یورینیم کے ذخائر 300 کلو گرام سے 12 گنا تک پہنچ گئے ہیں۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیروں نے خبردار کیا تھا کہ ان کے دفتر میں آخری ہفتوں کے دوران اس طرح کا اقدام ایک بڑا تنازع کا باعث بن سکتا ہے۔ اخبار نے عہدیداروں کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے قومی سلامتی کے سینئر مشیروں سے پوچھا تھا کہ ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کے کون سے آپشنز ہیں اور ان کا کیا جواب دیا جائے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ حملے کا امکان ایران کے افزودگی پروگرام کے مرکز نتنز پر تھا، جس کے بارے میں تہران کا کہنا ہے کہ یہ صرف پرامن مقاصد کے لیے ہے۔ یہ تمام تر قرائن ثابت کرتے ہیں کہ اس موجودہ سائنسدان کے قتل میں ایرانی سائنسدان کے قتل میں امریکہ اور اسرائیل دونوں شامل ہیں اور ایران اب جوابی کارروائی کے لیے پر تول رہا ہے۔